تم زمانہ بولا میں بابا نوم علیف خان جرگدار کے بیٹھوں رو FCR زمانہ جرگدار میں بابو میں بابو کو تم زمانہ اش پہ چھڑا گن بولا گے دگن تو اسے گوٹر بارگے نمبردار اسو ہور شاتے اسے بابا پھی پٹ اسو دادے سو اسل او مشاہد کو تم زمانہ بولا دے اس کے گا وقت او اسے گوٹ وات وقت میں بابو گا او اسے او ہور شا بڑ مالوس ani bulay chagay then rajo chagay then proni jango chagay then gali phuten wo yonaj gali phuten jago chagay then wali sin phuten jago chagay then to और बुलाए चगाई खास तौर थे तो ये मोरूसी तरीका है बुलाए शौक असम मजा पैदा बिली तो यहाँ तक बोला कैसे तरीका बोला पसंद हुआ था ए राना तो अनु सवाल आदे कि माँ अनु पुयाए मशकूली खान और बपिथनस एसेट रजो खानदान है असुल बुरशो खानदान है मुशाक असुल जू कली पे खूबसूरत जवान मुशाक असुल बड़ बड़ फूंग भरते मस्ती थे बोला दे असुल ओ के दिशा फिर ठहरे लई थी आई दिशा मुशा उशाचस हालांकि पोजीशन से 4 नंबर है इशिल ग्रो नंबर यानी सेंटर में जा बोला इशिल लेकिन को अक्सर गोल वो मुशा निकलेस तो मैं सोचता हूं शो की वजह सोचता हूं मुशा के बोल जन जबकि नहीं मुशो 3 नंबर है मनरू मौजूद हैं 2 नंबर है मनरू मौजूद हैं 1 नंबर है मनरू मौजूद हैं ए उठो के वजह ठहरी उठ लेकिन अनु मुशा उठ जन के बोल जन मैं ओ मुशा टको ऐसे जे छुप मन ठतर बातो फतू ऐसे सूबेदार बहादुर वाली रसे चुनु रा मंगा कुचर एज एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के बैठनु स्पीडब्ल्यूडी में जा आल चपे हो जो ओस ए रहो असई बड़ू का काय बोलागा अनुसाप है बोला एक्शान है ते रहो मपशरे असई रसे बपी रसे बड़ू रा असलो अनु असई साप है बोलागा मैं बड़ू का काय बोला एक्शान है बोला है ते रहो वो पुया एक रोज गुशपुर असुल्लानी आज़ाद खान कोस गिलतर कमक वक्त रजीग थे उन इन्हीं खानदान मुशाक उसको कोस एशिया कप में जाओ पाकिस्तान नुमाइंदगी थे उन फुटबॉल में जा ओस खेरी रेसर पुल ऑर्डर जुलाबी होटल में जा बुध प्लेयर बेसल आले रगो असे वलाद खान रवाई बोला असे बबी का बोला एक्शन है थे रगो तो ओ बपी बोला नक्शाज मस ऐसे हुनर मस मन गजे खतर बजे ऐसे पूरे तो मस उतर बजे रोक दुमाम रो मुशा बहुत बड़ो प्लेयर कसो लेकिन जग हिस्सा मन गहतर बात ऐसे अक्सर जग सग मट एरानस फतु खो जानते नस मट कि तू आल उषा जनो तू डियर बेलेल भी ना थे एक वाकया का जिक्र था मस बेगा लाई बुलाए शिली खेरिन साइड के छुपवार थरी दादू गौ लाई प्लेयर बेके प्लेयर दादू थरी गौ तो रसे आश पे एंगल घर से सवार एंगल टगस तो एठरी अरूट ग्रोन वार बर्षा अरूट तो मुद प्लेयर है दादुवार ये माँ और ग्रोन वार की वतुस तो ठरी सामान वत मसाले उठाओ जो के साइड गोल आए दूर तो ना आशिल खेर गोल बिल के साइड अली अमान शाह को 20 सिकल जो रिटायर बोलूं उस फतुमत चगा था वो PWD 20 सिकल जो अली अमान शाह चीफ इंजीनियर रिटायर बोलूं 20 सिकल जो उस मत फतु चगा था के वक्त दादू शाम थी ठरी तू कुछ वती तो जायज से जाए शोरक बिली अब इस आदमी को पहले पता चल जाता है कि बाल इधर आएगा तो मैंने कहा कि ये हमारा गाइडेड मिसाइल है मैंने ये कहा तो सब लोगों ने सब लोग बहुत इस बात से सब लोग महसूस हुए तो मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि मुझे उस आदमी के उस गाइडेंस में मुझे कुछ राहबरी मुझे मिली थी तो मुझे भी अक्सर पहले पता चल जाता था कि बाल इधर आएगा तो वो उसका हुनर ये है कि आदमी अगर कोशिश करे तो घोड़े के एंगल से घोड़े के दौड़ने के एंगल से सवार की बाड़ी के एंगल से स्टिक के घुमाने के एंगल से अगर कोशिश करे तो बाल के आने की जगह का पहले पता 1 सेकंड या 2 सेकंड पहले पता चल जाता है नाउ टीम में नवंबर 1980 पहला 36 अप्रैल 81 के 36 वो साल शंदुरई जलसा बिली शंदुरई टीम में मठ सिलेक्शन कमेटी इस मट इख्तियार दी कि तुस टीम गिन थी तो मस पुलिस जो गरी खान का शागुल का नहीं गस तो मैं 4 प्लेयर मैं तो मसल बेश क्षेत्रालियोट 3 बमुकाबले 16 गोल 36 ऐसे अगस्त 82 में जा आलो फदु 83 84 85 बोला नाबिल 86 के जग से बोला दियन ए शंदुर हार बिलन एनो में जमा शामिल नुश अच्छा ए जो फतु 89 90 91 मस बोला दे 89 स्कोर असई दई ऐसे चतरालियो पोई 90 असई 50 चतरालियो 91 असई 9 चतरालियो 0
یہ جو 92 ارمانو گلتا جو ناگاس حسین علی خان کا درویش نہ ویسا نہ تھا رہی ہے نئے بدل شامل بلے وزیر غلام باز کا ارستو کا شاہ خان بلبل کا راجہ رحمت کا گری خان پرون ٹیم ایجا کو جو کی شامل بلے مشکل میری نشی دو گول لگی شت تھی چترالیوٹ 93 میں بطور سلیکشن کمیٹی پھر 92 بولا دیے اے ٹیم 93 ہار بلے انے گلتے 1966 جو فتور کے میچ بلن شندورم یا ایسے میں بڑی جو بڑی شکست ہے شلیانے بولا تو دبئی جاک سکو نہ ایسے ٹیم میں جاک سکو نہ رہے گی شندورم جا ٹھیک ہے اچھا 94 دو گول لگی شت تھی ہے اچھا آلو فتور خیر مود جگہ چگائے ہیں تو پی ڈبل ڈی ٹیم کی طرف جو بولا دے میں بطور ٹیم کیپٹن آشفر مس بولا شت تھی گس مگر کپس ساتھی ریکارڈ ساتھی مگر موجود ہیں ہر چیز ایک بوٹو تو 92 جو فتو پی ڈبل ڈی ٹیم جو میں ریٹائر شرور کے جیکس بیس بولا دیس اینو میں یا میں ایک نو ملک حسین علی لمبردار دو یا محمد یعقوب عرف المعروف شکرو شہ راجہ احمد علی خان احمد علی شاہ نگرائی 4 بار گئے ایک مشاغ سر رحمت علی تھے پوش ایک کو قصول بش ایک صوبیدار شاہ انی بھی بیس بولا دیس فتو حسین علی خان کا ویس ٹیم شامل بولو شاگول والے بھرتی تھی یہ شاگول خنزائی شاگول والے بھرتی تھی یہ تو 10 نومبر 77 بیگا انلائی بولا بے انلائی سے شت تھی اسوٹ وہ سال ڈی سی میجر ریٹائر فاروق خان سے بے شلا سے جلسار چھنی وہ شلا سے جلسار بے شلا سے ٹیم شت تھی اس اسو کو فوٹو سائنسی کپس سائنسی فوٹو مگر موجود ہیں 2 جون 78 تو چگا تھی اس نے 2 جون 1978 بس این ایل آئی ٹیم شت تھی این ایل آئی ٹیم صوبیدار میجر احمد خان صاحب مرحوم ہیں سے سمے 7.5 سال بغیر توقف جو بغیر وقفہ جو یعنی لگاتار شت تھی اس نے بولا اے ٹیم بس 2 جون 1978 7 بمقابلے 8 گول لگی شت تھی نومبر 78 اسے ٹیم برابر بلے اے دوران میں قومی ایک جذبہ کہتے ہیں جگ سے جگ ناراضگی کہ بھائی نارائی انتظامیہ نارائی ناگوار گزرا بلے لہٰذا اسے ٹیم پھٹائیے کہ گلگت سب ڈویژن کے ٹیم اشل اے ٹیم پھٹے مگر یعقوب پی ڈبل ڈی پکا پلے ملازم اصل سے وزیر غلام باز بھرتی تھی استورہ جو ولی والے بھرتی تھی چلاس جو قلم شہر کا بھرتی تھی یزن جو بجیل خان کا بھرتی تھی 9 ٹیم سنی تھی 9 ٹیموں میں بس 8 دفعہ بولا شت تھی